का शहजादा शहजादा Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace Prince of Peace। वेलकम बैक। हम आपको ब्रेक के बाद प्रिंस ऑफ पीस में खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमाया जनाब पास्टर एबल गिफ्ट साहब और पास्टर सरफराज खोखट साहब। उन्होंने ब्रेक पर जाने से पहले दोनों खुदाम ने बहुत खूबसूरत तरीके से हमारे नाजरीन की रहनुमाई फरमाई और मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि PMI टेलीविज़न शब रोज़ दिन रात इस कोशिश में है कि हुक्म आज़म ग्रेट कमीशन पूरी दुनिया में इस पर काम किया जाए, क्योंकि हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाले हैं। आमीन। बल्कि वो दरवाजे पर है और ये दरवाज़ा किसी वक्त भी खुल सकता है। हमें गेट रेडी नहीं बल्कि बी रेडी होने की ज़रूरत है। बहुत सारे लोग गेट रेडी हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि बी रेडी, क्योंकि किसी वक्त भी खुदावंद तशरीफ़ ला सकते हैं। पाद साहब, मखलसी की बात हो रही, निजात की और सल्वेशन की बात हो रही है, गुनाहों की माफ़ी की बात हो रही है। आपने शुरू में बहुत खूबसूरत बातें की, मज़ीद क्या फरमाएंगे? प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। भाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ एक बार फिर जी। और खुदा बाप बेटे रूह कुदस का शुक्रगुजार हूँ। आमीन। और ख़ास तौर पर इस वक्त मैं शुक्रगुजार हूँ पाक रूह के लिए। वाह। जब से मुझे पाक रूह का बपतिस्मा मिला है, मैं बहुत ज़्यादा गैर ज़ुबानों में दुआ करने पर इन्हासार करता हूँ। यस, माई सेल्फ। और मेरी जितनी बिल्कुल इसी तरह, मैं खुद भी इसी तरह ज़्यादा वक्त दुआ में गैर ज़ुबान में करता हूँ। और जैसे कि भाई साहब ने बताया जी, मैं लेटा हुआ मोटर बाइक पे जाता हुआ, गाड़ी में जाता हुआ गैर ज़ुबानों में दुआ करना पसंद करता हूँ। प्रेज़ गॉड। और इसी से मेरी तरक्की हुई। आमीन। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। जी। और फिर मैं उसी तरफ ला रहा हूँ कि कलाम खुदा सिखाता है खुदा के पाक रूह को रंजीदा ना करो, जिससे तुम पर मखलसी के दिन के लिए मोहर हुई है। बिल्कुल। अब ये नजात जो है, मखलसी जो है, इसको कबूल करके, नजात को कबूल करके इस पर एक ऐसे पहरेदार की ज़रूरत है जिसका नाम है रूह कुदस। जी। और रूह कुदस जो है जब मोहर कर देता है तो फिर इंसान की तरक्की जो है वो आगे बढ़ती जाती है। बहुत से लोग जो है रूह कुदस के बारे में दुरुस्त तालीम हासिल नहीं कर पा रहे, खुदा के कलाम में गोते नहीं लगा रहे। खुदा जो है गोते लगवाना चाहता है ताकि अब ये गहरे डीप हो जाए, गहरे भेद देना चाहता है। पौलुस रसूल के वसीला से बहुत सी तालीम खुदावन ने दी है। तो वही जो है नजात के बारे में और बाप और बेटे के बारे में खास तालीम दे रहा है। वो कहता है वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूकात से पहले मौजूद है। बाइबल मुकद्दस में बहुत से स्कॉलर सिर्फ वो मौलूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा ये बताया गया है, सिखाते हैं हम। लेकिन यहाँ खुदा पौलुस रसूल को ऐसा भेद दे रहा है कि वो अनदेखे, एक तो नंबर एक अनदेखे खुदा की सूरत है, बिल्कुल, और फिर वो तमाम मखलूकात से पहले मौजूद है। मतलब उसका तजस्सम जो है तजस्सम हो चुका है। और वो तजस्सम जो है पहले खुदा जो है पुराने अहदनामा में कुर्बानियों के जरिए एक अक्स जो है वो देता रहा। सही। और फिर जो हकीकी कुर्बानी थी उसको जो है दुनिया में इंट्रोड्यूस किया। पहले बताया गया कि बेऐब जानवर जो है वो कुर्बान किए जाएं। और ये जो बर्रा है उसने पलातूस के सामने, यहूदियों के सामने खड़े होकर कहा तुम में से कौन मुझ पर गुनाह साबित करता है। ठीक है। अब ये जिसने मखलसी देनी है, पहले हम उसकी शख्सियत के बारे में जितना ज्यादा से ज्यादा जान लेंगे वो हमें फिर जो है उसमें डूब जाने का जो है वो मौका मिल जाएगा कि हम जिसकी पैरवी करना चाह रहे हैं वो उसमें तो गुनाह ही नहीं था। उसने मेरे और आपके गुनाहों का कफारा दिया है, मखलसी दी है, मोहर कर दी है। अब जो है पतरस रसूल जो है उसके बारे में कुछ बयान करता है कि हम अब जब उस नजात को, उस मखलसी को, उस खलासी को, उस रिहाई को
شفا کو حاصل کر لیتے ہیں تو ہم شامل کس میں ہو جاتے ہیں؟ جی۔ میرے ساتھ نکالیے پہلا پطرس اس کا 2 باب، اس کی 9 10 آیت میں پڑھنے لگا ہوں۔ لیکن تم ایک برگزیدہ نسل، شاہی کاہنوں کا فرقہ، مقدس قوم اور ایسی امت ہو جو خدا کی خاص ملکیت ہے، تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو جس نے تمہیں تاریکی سے اپنی عجیب روشنی میں بلایا۔ نجات کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں، لیکن جو نجات پا لیتا ہے جی وہ ایک خاص امت میں شامل ہو جاتا ہے، جس کے لیے خدا کہتا ہے وہ خدا کی خاص ملکیت ہے۔ آمین۔ اور اسی ملکیت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اب کیا کرو، تم خدا کی خوبیاں ظاہر کرو۔ یہی بات جو ہے پولس رسول کی زندگی میں ہے۔ وہ ہر خط میں خدا باپ کی، خدا بیٹے کی خوبیاں ظاہر کرنے پر جو ہے اس کی کنسنٹریشن ہے، اور اس سے ہر اس ایمان لانے والے کو یہ سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جس پر ہم ایمان لائیں گے، جو ہماری مخلصی کا وسیلہ ہے، جی جی جب ہم اس پر ایمان لائیں گے تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا۔ بالکل۔ اور جب تک ہمیں فائدے کا نہیں پتا، ہم صرف مخلصی کی منادی کریں گے تو وہ ٹھیک ہے، وہاں تک بات ہو گئی، لیکن اس کے فوائد بھی آگے جو ہے پہنچانے کی ضرورت ہے۔ اور یسوع مسیح چاہتے ہیں کہ ہم مخلصی پانے کے بعد یہ دیکھیں۔ میں کل بات کر رہا تھا یسوع کا یروشلم میں جو ہے شاہانہ استقبال ہوا، لیکن آسمانی یروشلم میں یسوع ہمارا استقبال کرنے کے لیے موجود ہوگا۔ کیا بات ہے! اور نجات پانے والوں کا ہوگا، بالکل، جن کو مخلصی دینی ہے، ہاں وہ ان کا وہ نجات۔ ویسے تو بہت سارے لوگ ڈسیپشن میں، دھوکے میں کہ جی ہم خدا کی بادشاہی میں جائیں گے، نامی مسیح جو ہیں، بالکل جو برائے نام ہے۔ تو یروشلم میں ایماندار جو ہے وہ یسوع کا استقبال کر رہے ہیں، اور ان کو جن کو اس نے مخلصی دی ہے ان کا استقبال کرنے کے لیے وہ خدا باپ کے پاس دائیں ہاتھ میں بیٹھا ہے۔ اور وہی بات جو ہے ہم سٹیفنس کی زندگی میں دیکھتے ہیں، جب اس کو سنسار کیا جا رہا تھا تو یسوع مسیح خدا باپ کے دائیں ہاتھ سے کھڑا ہو کر اس کا استقبال کرتا ہے۔ یہ اعزاز ہے ایمانداروں کا، نجات پانے والوں کا۔ یہ مخلصی کا فائدہ یہ ہے۔ اور پھر یسوع مسیح، میں اکثر جو ہے وہ بات کرتا ہوں، یسوع مسیح فرماتے ہیں جو غالب آئے، یعنی دنیا میں گناہ پر جو غالب آ کر زندگی بسر کرے گا، میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا۔ جس طرح میں کتنا بڑا اعزاز ہے، اتنا بڑا احساس۔ پھر قوموں کا انصاف، کیا بات، قوموں کا انصاف۔ تو خدا جو ہے ہمیں ایسا بنانا چاہتا ہے، ایسا اسی دنیا میں بنانا چاہتا ہے۔ جب ہم شروع میں بات کر رہے تھے کہ ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ یسوع ابھی آ جائے تو ہم اس کی بادشاہی میں جائیں گے، کہ یہ نجات کا ہمیں خود یقین ہونا چاہیے۔ اور یہ پریچر کو جب تک اس باتوں کا یقین نہیں ہے، اس کی منادی کر رہے ہیں، بالکل، جن کو یہ یقین نہیں ہے وہ ادھوری قسم کی منادی کرتے ہیں۔ ایک اور چیز بھائی صاحب یہاں پر میں چاہتا ہوں کہ ذکر کیا جائے کہ نجات اور توبہ کی منادی وہ کرتے ہیں جنہوں نے خود کی ہے۔ بالکل۔ اچھا، نجات کی بات کرتے ہی وہ ہیں جنہوں نے نجات پائی ہے۔ آپ دیکھیں جو آج دنیا بھر میں پریچنگ ہو رہی ہے، جیسے پراسپیرٹی کی آپ نے بات کی ہے، وہ توبہ اور نجات کی طرف نہیں لوگوں کو لے کر آتے۔ تو نجات کا پیغام وہی دیتے ہیں، وہی اس کا پرچار کرتے ہیں جنہوں نے خود نجات پائی ہے۔ پریز دی لارڈ، جی، پریز دی لارڈ۔ یہی سچائی ہے، جی جی، یہی سچائی ہے، یہی سچائی ہے۔ اور یہ اسی کے بارے میں یسوع نے فرمایا ہوا ہے، تم سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ جب تک مطلب لوگ جو ہے توبہ کی منادی کرتے ہیں، پانی کا بپتسمہ بھی مل جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے پاک روح کا بھی بپتسمہ ہو گیا، لیکن خداوند کا روح کیا کہہ رہا ہے؟ پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو۔ رنجیدہ کیسے ہوتا ہے؟ گناہ کے سبب سے۔ وہ لوگ وہ جو اندر سے تبدیل نہیں ہوئے وہ گناہ کی طرف مائل ہوتے ہیں۔ اب خدا جو ہے اپنے لوگوں کے اندر جو نیا مخلوق تخلیق کرنا چاہتا ہے وہ روحانی ہے۔ کیا بات! روح سے ہمارے بدن کے اندر ایک ایسا مخلوق تخلیق کرنا چاہتا ہے جس کے اندر سارے سسٹم نئے ہو، اس کے اندر دل نیا ہو، اور جب دل نیا ہوگا اس میں گناہ ہی نہیں، اس میں یسوع ہی یسوع ہے، تو پھر گناہ کی طرف وہ مائل نہیں ہوگا۔ اور اسی لیے وہ میں اکثر وہ حوالہ بھی دے دیتا ہوں یوحنا رسول کے وسیلہ سے،
जो खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता, बल्कि कर ही नहीं सकता। कर ही नहीं सकता, क्योंकि उसका तुखम उसमें बना रहता है। आमीन, आमीन। और ये है इस निजात का फायदा। बहुत अच्छे। निजात, मखलसी का फायदा सिर्फ बीमारियों से शिफा काफी जी, नहीं जी, है, जी, जी, बिल्कुल। या मालो दौलत मिल जाना काफी ये नहीं काफी है, ये नहीं। सब कुछ यहाँ रह जाता है। वाह। कल मैं बता रहा था कि लोग जो है अपना घर छोड़कर चर्च आने के लिए तैयार नहीं, और जो चर्च आने के लिए तैयार नहीं वो आसमान पे कैसे पहुंचेंगे? वाह वाह, बिल्कुल। जो छोड़ना ही नहीं चाह रहे कुछ। मैं आपसे एग्री करता हूँ पास्टर एबल कि जो लोग ज़मीन पर खुदा के साथ नहीं हैं, यानी उसके साथ वक्त नहीं गुजारते, अबदियत में भी उसके साथ नहीं होंगे। तो ये सीखने वाली बात है कि अगर आप अपने घर में और चर्च आने को आपका दिल नहीं कर रहा, तो आसमान की बादशाह में जाने के लिए आप कैसे तैयार होंगे? थैंक यू सो मच पास्टर Praise the साहब, Lord. बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की पास्टर एबल गिफ्ट साहब ने। और यकीनन नाजरीन, आप तमाम अजीज़ बहन भाई जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, बरकत पा रहे हैं। खुदा आपसे प्यार करता है, खुदा आपको बचाना चाहता है, खुदा आपसे बेपनाह प्यार करता है। और इसलिए लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। इसी तरह हम आगे बढ़ते हैं और जनाब पास्टर सरफराज खोकर साहब से भी मज़ीद निजात मखलसी का जो वसीला यसु है, इसके ताल्लुक से जानेंगे। जी पास्टर। बहुत शुक्रिया सर, एक दफ़ा फिर मैं आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगा। आप बात कर रहे थे कि जो लोग चर्च में आने के लिए तैयार नहीं हैं और ज़्यादा वक्त वो दूसरे घर में ठहरते हैं, या जो मैं एक अक्सर बात अपनी जब मैं प्रीचिंग करता हूँ, कहीं भी जाता हूँ, मैं एक बात पूछता होता हूँ, मैं कहता हूँ तो आप जिससे प्यार करते हैं उसके पास आप बैठना चाहते हैं, उसकी बातें सुनना चाहते हैं, वो उसको क्या पसंद है, वो क्या खाता है, वो कपड़े कौन से पहनता है, वो किस चीज को पसंद, आप एक एक चीज के बारे में ख्याल रखते हैं, ख्याल रखते हैं। सही। फिर जिससे प्यार करते हैं, आज देखिए आज टेक्नोलॉजी ने कितना हर एक चीज मतलब टेक्नोलॉजी का फायदा भी बहुत ज्यादा है, लेकिन इससे बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन, मनफी असरात भी पड़े हाँ दुनिया जी। में। अब देखिए पैकेज लग जाता है, सारी सारी रात लोग बातें करते हैं क्योंकि लोग उनसे प्यार करते हैं। हाँ जी। क्या हम खुदा से प्यारों प्यार से। नहीं करते? कि मतलब लोग चाहते हैं हमें 5 मिनट का कलाम सुनाया जाए, चर्च में बहुत देर लगे, पारी साहब बड़ी देर लगे, ये अक्सर ये कंप्लेन में सुनता हूँ। तो मैं कहता हूँ जिसे अभी देखे माँ और बेटी जब घर में आ जाती है ना, बेटी अपनी माँ के पास मैके में आए तो पहले तो उसने आकर गले लग के रोना है बहुत देर तक, फिर रात को माँ और बेटी बैठ जाती है, बातें करते हैं, दिन चढ़ बातें, रात का पता ही नहीं चलता। खुदा से क्या हम ऐसी बातें करते हैं, कलाम ऐसा पढ़ते हैं। मुझे बहुत अच्छी बातें लगी आपकी, पारी साहब की बातों से भी मुझे बहुत इनकरेजमेंट मिली। और ये हम पढ़ रहे थे मखलसी के बारे में, पारी साहब बात कर रहे थे कि मखलसी अगर मिल गई है तो क्या उसके हम फायदे भी उठा रहे हैं और उससे फायदे भी हम उठा रहे हैं। मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा। आपने पट्ठा मिनिस्ट्री के बारे में बहुत देखा है, हम इस बारे में ये नहीं कहते कि ये क्या है, लेकिन ये मैं समझता हूँ लोगों के लिए एक बहुत बड़ा ये एक बेनिफिट होता है। लेकिन मैंने देखा बहुत से लोगों को कर्जे उतर भी जाते हैं, लेकिन बाद में फिर वो कर्जे ले लेते हैं। यस यस, आपको ठीक है, हाई मिल गई, आपको आप एंजॉय करें उसको एंजॉय करें, आपने उसका दुरुस्त फायदा उठाएं, आपने फिर पठान से ब्याज पे पैसे उठा लिए, पट्टे वालों से बहुत अच्छे, गुड पॉइंट। हाँ जी, क्या फायदा उस मखलसी का? और यही बात है जब हम रूहानी तौर पर मखलसी पा लेते हैं। मैं बड़ा इस बात को सर एंजॉय कर रहा था और मेरा ईमान है हम सब मिलकर एंजॉय करें। ये कह कौन रहा है? पौलुस रसूल। अभी मैंने गमलीएल का हवाला दिया, वो कहता है इसी शहर में गमलीएल के कदमों में मेरी तरबियत हुई है रूहानी, शरीयत की हर बातें मैंने उससे सीखी है, क्योंकि वो उस्ताद। और देखिए शरीयत उस्ताद बंदा उस दौर का पीएचडी, और देखिए वो शरीयत में इसके लिए जो लफ्ज है रिडीमर के बारे में, वो गोयल इस्तेमाल हुआ है, रिडीमर, छुड़ाने वाला। और खुदा ने इसके लिए शरीयत में खुद अहकाम दिए। मैं चाहूंगा मेरे साथ अगर आप निकालिए अहबार की किताब और उसका 25वां बाब और उसकी 47वीं आयत से हम शुरू करेंगे और 49वीं आयत तक। ये खुदा छुड़ाने वाले के बारे में क्या कहा जा रहा है? लिखा, अगर कोई परदेसी या मुसाफिर जो तेरे साथ हो और दौलतमंद हो जाए। देखिए कौन जो आपके बीच में रह रहा है, परदेसी या मुसाफिर, किस जगह पर? वादा की हुई जमीन पर। खुदा जब अपने लोगों को वादा की हुई जमीन पर ले आया है, वहां पर वो रह रहे हैं, आजादी उनको मिल चुकी है, उनका अपना मुल्क है। हम जानते हैं हम जमीन पर मुसाफिर और परदेसी हैं। कलाम हमें बार बार ये बात सिखाता है। अबलीस भी यहाँ पर ही बैठा हुआ है, उसके पास वो दौलत यीशु मसीह को ऑफर कर रहा है। हमारे लोग गरीब होकर उसकी तरफ झुक जाते हैं जी। हाँ जी, ऐसे ठीक है। और देखें, कहता है अगर कोई परदेसी या मुसाफिर जो तेरे साथ हो और दौलतमंद हो जाए और तेरा भाई उसके सामने मुफलिस होकर अपने आप को उस परदेसी या मुसाफिर या परदेसी के खानदान के किसी के आदमी के हाथ बेच डाले।
کیا آج لوگوں نے اپنے آپ کو پولیس کے ہاتھوں میں بیچا نہیں ہوا؟ کمپرومائز کر لیا، کمپرومائز کر لیا، سمجھوتا کیا لوگ. ہاں جی، پتہ بھی ہے کاروبار یا کام یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، چلو کوئی نہیں، گزارا تو کرنا ہی ہے نا جی. مصرف کی طرح ہاں جی، یہودی لڑکا اور سور چرا رہا ہاں جی، ہے، سور یہ چرا پاسبل ہی نہیں ہاں جی. ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک راتوں رات اس کا ذہن چینج نہیں ہوا، اس کی فیلوشپ پہلے بھی ایسی تھی. بالکل بالکل، یہ بیج ہے نا، ہاں جی، وہ آہستہ آہستہ پھر بڑھتا ہے، وہ سیکھتا رہا اور وقت آیا انہوں نے کہا جی میرا اتنے گزارا نہیں ہے، پیسے دے دو ابو جی، سارے جو میرے بنتے ہیں میں دے دے، اور پیسے لے کے چل گیا اور ساتھ وہیں پہ گیا ہے جہاں پر جس کے وہ اس کے اندر تھی، اس نے اپنا سارا مال بات چلنے میں اڑا دیا. یہاں پر ہم پڑھ رہے ہیں اگر وہ کہتا ہے کہ اگر تیرا بھائی کون جو تیرا ہم ایمان بھائی ہے، وہ اگر وہ غریب ہو جاتا ہے، مفلس ہو جاتا ہے، اس کا اپنے آپ کو اس کے ہاتھ میں بیچ دیتا ہے، تو بک جانے کے لیے وہ کیا ہے، وہ بک جانے والا چھڑایا جا سکتا ہے. کیسے؟ یہاں پر گوئل کا کنسیپٹ آتا ہے، ریڈیمر کا کنسیپٹ آتا ہے، اور یسوع مسیح نے یہی کام کیا تھا اور ریڈیمڈ کیا ہمیں. ہاں جی، اور پولس رسول ریڈیمر سے واقف تھا، زبردست، کیونکہ وہ اس کو خود بھی اس کا تجربہ ہاں جی، اس کے بھائیوں میں سے کوئی اسے چھڑا سکتا ہے، اس کے بھائیوں میں سے، اور یا اس کا چچا یا تاؤ یا چچا یا تاؤ کا بیٹا، اس کے خاندان کا کوئی قریبی رشتہ دار ہو، وہ اس کو چھڑا سکتا ہے، یا وہ اگر مالدار ہو جائے تو وہ اپنا فدیہ دے کر چھوٹ سکتا ہے. یہاں سے پولس رسول کو ساری ریڈیمپشن کا اس کے ڈاکٹرائن اس کے پاس تھی، لیکن دیکھیے گملیل کا اس نے حوالہ دیا. شاید لوگ سمجھتے ہوں گے اور مسیح پتہ نہیں کتنے کیسے ہی اس کے ٹیٹے چڑھ گیا ہے، اس کا دماغ پھر گیا ہے، لیکن وہ بتاتا ہے میں نے شریعت کی ساری باتیں جو میں جانتا ہوں، میں نے ساری شریعت کی باتیں، اور وہی کہہ رہا ہے کہ ہم طریقی میں تھے، خدا نے طریقے کے قبضے سے. اس کا مطلب ہے کہ وہ سارا نظام، یہ ساری دنیا کی ہر ایک ڈاکٹرائن ہے، وہ یسوع مسیح کے آگے فیل ہے. زبور 2 میں ہم پڑھتے ہیں اور مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، قومیں کس لیے طیش میں ہیں، قومیں کس لیے طیش میں ہیں اور لوگ کیوں باطل خیال باندھتے ہیں. یہ کویسچن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ زبور نویس داؤد یہ پوچھ رہا ہے کہ کویسچن پوچھ رہا ہے پتہ نہیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی. اصل میں وہ کہہ رہا ہے یہ فضول ہے، کیوں طیش میں ہے، کیونکہ نجات کا منصوبہ تو آلریڈی بیٹے کے ذریعے، بیٹے کو چومو، بیٹے کو چومو، بیٹے کو چومو. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو بیٹے کو چومنا پڑے گا، اس پر ایمان لانا پڑے گا. آپ کیوں ایسے منصوبے باندھ رہے ہیں؟ اس کے بغیر مخلصی بالکل بھی نہیں ہے، اس کے بغیر. اور دیکھیے وہی پولس رسول جو شریعت کی ساری بات سے، ساری ڈاکٹرائن سے، ریڈیمر سے، گوئل سے واقف تھا، وہی کہہ رہا ہے ہم تاریکی میں تھے، ہم تاریکی میں تھے اور خدا نے عزیز بیٹا. میں اس کو پڑھ رہا تھا، اگاپیس ہوئیوس، اگاپے لو کے بارے میں آپ جانتے ہیں، میں کیا کرنتھیو 13 باب میں پڑھتے ہیں، ہاں جی پہلے خط میں، اس میں کیا محبت کیا ہے، محبت کی کتنی خوبی. ایک ہی بات پہ شروع ہو جائیں، دیکھیے شیخی نہیں مارتی، حسد نہیں کرتی، نہ زیبا کام نہیں کرتی، کتنی خوبی. اور ویسا بیٹا جس کو کسی سے مطلب نہیں ہے، کوئی غرض نہیں ہے، بلکہ اس کی محبت جو ہے وہ اگاپے ہے، بے لوث پیار ہے. اس بیٹے کی بات سے اور ہم کو مخلصی یعنی گناہوں کی معافی حاصل ہوتی. باری صاحب نے بہت خوبصورت بات کی، اگر معافی مل گئی ہے، مخلصی مل گئی ہے، ریڈیمپشن مل گئی ہے، اس کا فائدہ مل گیا ہے، مکتی مل گئی ہے. آپ ہندی کا ایک لفظ بول رہے تھے نروان اگر مل گیا ہے تو آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. جی بالکل، اس سے فائدہ اٹھائیں، نہ کہ پھر نہلائی ہوئی سورنی کی مانند دلدل میں جائیں، یا اس کتے کی مانند جو اپنا اگلا ہوا پھر دوبارہ پھر وہ کھا لیتا ہے. ہمیں آج اگر ہم رہائی کے بارے میں جانتے ہیں، ہمیں اس بات میں خدا یسوع مسیح میں خوشی منانی چاہیے کہ اس نے اپنے خون کے وسیلہ سے، اور اس کا مطلب ریڈیمر کا مطلب یہی تھا واپس خرید لینا، گوئل کا مطلب قیمت ادا کر کے پھر ہم خدا کے لوگ تھے، پر جیسے آپ نے فرمایا، پاری صاحب نے فرمایا، ہم اس کے خاص امت ہیں. واہ، خاص ملکیت. دنیا اور قومیں اس کی ملکیت ہو سکتی ہیں، لیکن ہم خاص ملکیت ہیں کیونکہ اس کے لوگ سے خریدیں گے. بہت شکریہ بھائی سرفراز، دل تو چاہتے ہیں اور گفتگو کریں. تو ناظرین، ہمارا جو پروگرام کا ٹائم ہوتا ہے اس کی لمٹ ہوتی ہے، اس میں رہ کر ساری ہم بات چیت کرتے ہیں. بہت شکریہ پاسٹر ایبل گفٹ صاحب، آج کے پروگرام میں بہت خوبصورت باتیں کی، قیمتی باتیں کی. میں امید کرتا ہوں کہ آج جو میسج پہنچا ہے بہت سارے لوگوں کی زندگی میں نجات کا کام ہوگا. پاسٹر سرفراز، بہت شکریہ آپ کا بھی، آپ کی محبت کا PMI کے لیے، آپ کی جو نیک خواہشات ہیں، آپ کا جو خوبصورت جو الفاظ آپ نے کہ اس کے لیے بھی میں شکریہ. سر میں ایک چھوٹی سی بات کہوں گا، میں کہیں بھی ہوتا ہوں، بہت دفعہ مجھے دوسرے شہروں سے آتا ہے میسج چرچز میں نا پیغام، لیکن جب یہاں سے میسج آ جاتا ہے کہ مجھے کلام حق کے لیے، ہاں جی، تو میں پھر اس بار میں کہتا نہیں، میں ادارے کے لیے میں حاضر ہوں. بہت شکریہ جی. یہی ہمارا بوجھ ہے، یہی ہماری دعا ہے کہ جو لوگ نکلے ہیں، تیار کیے گئے، وہ اور زیادہ
लोगों को तैयार करें और फलदार हो. थैंक यू सो मच अजीज़ों. आज के प्रोग्राम के वसीला से यकीनन आपने बरकत पाई है और अपनी आरा फीडबैक ज़रूर हमें दें. स्क्रीन पर नंबर्स मौजूद है, आप कॉल कर सकते हैं दुआ के लिए. हम आपके लिए हमेशा दुआ करते रहते हैं. गॉड ब्लेस यू ऑल. कीप वाचिंग PMI. Prince of Peace.